रोटी कपड़ा और मकान। आइए ये जो एक नारा था इसका इंडिपेंडेंट होकर जायज़ा लें। मैं आपको स्टार्ट में ही बता दूं कि ये मेरी इंडिपेंडेंट और न्यूट्रल ओपिनियन होगी। मेरा किसी भी सियासी जमात के साथ कोई ताल्लुक़ और वास्ता नहीं है और किसी से मुझे कुछ नहीं लेना देना, लेकिन इसका जो है वो इंडिपेंडेंट अगर एनालिसिस करें तो इसके अंदर क्या हकीकत है, इस स्लोगन ने क्यों इतनी अहमियत इख्तियार की थी। दर हकीकत आज के दौर में भी हमारे वही मसाइल हैं जो रोटी कपड़ा और मकान के अंदर मौजूद हैं। पाकिस्तान की आबादी को अगर देखें जो आज लगभग 22 करोड़ है, तो जहां पे ख़ुद फाइनेंस मिनिस्टर ये बात मानते हैं कि 8 करोड़ ऐसे लोग हैं जो ख़त्ते गुर्बत से भी नीचे हैं, जिनकी डेली की आमदन शायद $2 भी नहीं बनती। तो 8 करोड़ लोग जब पावर्टी लाइन एक डिफ़ाइन हुई होती है उससे भी पीछे हैं, तो फिर रोटी कपड़ा और मकान का जो नारा है ये अपनी एक अहमियत तो रखता है, इसलिए कि अगर आप अपनी ज़रूरियात को मद्देनज़र रख के देखें तो तीनों चीज़ें जो हैं वो बड़ी नेसेसरी हैं ज़िंदगी गुजारने और बिताने के लिए। रोटी कपड़ा और मकान। रोटी आपने तीनों टाइम खानी है, कपड़ा बाइज़्ज़त जिस्म को आपने ज़रूर ढांपना है, और मकान वो है कि जो आपके सर पे छत की सूरत में साया फराहम करता है। इस सूरत में आप इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखिए और ये गौर कीजिए कि ये कितनी अहम है। अगर हम इस पूरे बात को समझ जाएं तो आज भी ये बात अपनी एक ख़ास अहमियत रखती है, और इस अहमियत के अंदर ही ये बात मौजूद है कि रोटी कपड़ा और मकान शायद आज भी हमारी अव्वलीन ज़रूरतों में से एक है। जहाँ वतन अज़ीज़ में पावर्टी ज़्यादा तेज़ी से गुर्बत बढ़ी, जहाँ पहले ही जहालत, बेरोज़गारी, महंगाई, लॉ एंड आर्डर के सिचुएशन है, तो वहाँ पे अगर ये रोटी कपड़ा और मकान के भी मसाइल हों तो फिर बात बड़ी बारीकी से समझनी पड़ेगी। ये एक सियासी नारा तो ज़रूर हो सकता था, इसकी अपनी अहमियत भी थी और किसी हद तक इसने आवाम के अंदर अवेयरनेस भी दी। ये तीनों चीज़ों को मिलाकर जो स्लोगन बनाया गया, नारा बनाया गया, इसका नेट रिज़ल्ट ये था कि ये हमारी बुनियादी ज़रूरियात हैं। ये वो हैं कि जिनसे कोई भी पाकिस्तानी शहरी इनराफ नहीं कर सकता। आज के दौर में भी जब महंगाई आसमानों को छू रही है, जब अच्छे भले ताकत रखने वाला बंदा भी 5 मरले ज़मीन ख़रीदने से कासर हो चुका है, तो कुजा के वो फिर उस पर कंस्ट्रक्शन करेगा, मकान बनाएगा, अपने बच्चों की शादियां करेगा, उन्हें अच्छी तालीम देगा, जीना मरना है, ये सारे मसाइल कैसे हल होंगे। एक महंगाई है जो आसमानों को छू रही है, कारोबार हो, आमदन हो, इनकम हो, वो उस तेज़ी से नहीं बढ़ी जिस तेज़ी से ये सारी चीज़ें बढ़ गई। तो फिर इन चीज़ों की अपनी अहमियत है, और आप जानते हैं कि हर बंदा शुरू दिन से ही इन चीज़ों के साथ जो है वो फ़ाइट कर रहा है। हर इंसान की ये ख्वाहिश है कि उसका अपना घर हो, हर इंसान की ये ख्वाहिश है कि वो अच्छा खाए पिए, अच्छा पहने और ओढ़े, और फिर उसके बाद बच्चों की तालीम है, घर बनाना है, दीगर बहुत सारे मसाइल हैं। लेकिन रोटी कपड़ा और मकान ये बुनियादी चीज़ें हैं, ये वो चीज़ें हैं जो हर इंसान को चाहिए, जो हर इंसान को इज़्ज़त फराहम करती हैं और उसके लिए ज़रूरी हैं। अब अगर हमें बात ये सारी समझ आ जाती है तो फिर यहाँ से हमारी स्टार्टिंग होती है मेहनत की तरफ। उन मंजिलों की तरफ हम जब तगो-दो करते हैं तो फिर हमें पता चलता है कि हमारी आमदन तो उसके सामने बहुत थोड़ी है। हमने ज़मीन भी ख़रीदनी है, उस पे मकान भी बनाने हैं, बच्चों की शादियां भी करनी हैं, उन्हें अच्छे स्कूलों, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटी में तालीम भी देनी है और ज़िंदा भी रहना है। तो फिर ये बहुत ज़्यादा मसाइल हैं। और वतन अज़ीज़ माज़रत के साथ, बड़ी माज़रत के साथ कह रहा हूँ, उन ममालिक में शामिल नहीं है जहाँ पर कैपिटा आमदन जो है वो बहुत अच्छी है। मिसाल ले लीजिए आप अमेरिका की, जहाँ पर कैपिटा आमदन जो है वो $30,000 है। हम तो अभी पर कैपिटा आमदन में जो है वो $500 तक या $1,600 तक पहुँचे हैं, मिनिमम से मैक्सिमम तक।
تو یہ پھر کیسے جو ہے وہ مسائل کو حل کر سکتی ہے؟ پر کیپٹا آمدن آپ کا سمپل یہ حل بتاتی ہے کہ آپ کے ملک کے شہری کتنے خوشحال ہیں، وہ سالانہ کتنا کما رہے ہیں، ان کی جو آمدن ہے وہ کتنی ہے، ذرائع آمدن کتنے اچھے ہیں، جابز جو ہیں کتنی دستیاب ہیں، نوکریاں، کاروبار، بزنس اور دیگر تمام ذرائع آمدن جو ہیں وہ آپ کتنا اچھا ان سے کما لیتے ہیں۔ اور جہاں پہ پر کیپٹا آمدن جو ہے وہ $500 سے $1600 ہو، تو پھر آپ گھر بنائیں گے، زمین خریدیں گے، بچوں کو تعلیم دیں گے، اپنا جینا مرنا کریں گے، کیا کیا کریں گے؟ ممکن نہیں ہے نا۔ تو پھر اگر ہماری شروع سے یہ پرابلم رہی ہے کہ ہم ان ممالک میں شامل نہیں ہیں جو اچھی آمدن کے حوالے سے پہچانے جاتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ وطن عزیز سے ایک بڑی تعداد میں لوگ جو ہے وہ بیرون ملک جانا چاہتے ہیں، وہ سعودیہ ہو، دبئی ہو، انگلینڈ ہو، فرانس ہو، امریکہ ہو، جرمنی ہو، آسٹریلیا ہو۔ اس کا نیٹ رزلٹ یہ ہے کہ وہاں جو آمدن ہے وہ بہت بہتر ہے، اور پھر وہ جو دیگر ممالک کی کرنسیاں ہیں وہ ہم سے زیادہ مضبوط ہیں۔ جب ہم ان میں کما کر کنورٹ کراتے ہیں تو وہ تھوڑی سی بھی کرنسی ہو، مثلاً آپ یو کے 1000 پاؤنڈ کو لے لیجئے تو وہ آج کے تقریباً 2,05,000 یا 10,000 روپے پاکستانی بنتے ہیں، تو وہاں کا پھر 1,000 جو ہے وہ ہمارے 2 لاکھ یا 2.25 لاکھ بنا دیتا ہے۔ تو یہ وہ چیز ہے کہ پھر تمام شہری رخ کرتے ہیں دوسرے ممالک کا کہ وہاں جا کر وہ اپنی ذرائع آمدن کو بہتر کریں، اور پھر جب آپ سیونگ کی طرف چلے جاتے ہیں تو پھر گھر بنانا ہو، زمین خریدنی ہو، بچوں کو اچھی تعلیم دینی ہو، ان کی شادیاں کرنی ہو، پھر جب فائنانس ہی ایک ایسا بنیادی مسئلہ ہے کہ وہ حل ہو جاتا ہے تو پھر باقی مسئلے آہستہ آہستہ ساتھ ساتھ خود بخود حل ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو یہ وہ انالیسس تھا کہ آج بھی اگر ہماری ضروریات وہی ہیں، روٹی، کپڑا اور مکان، اور پھر بالخصوص وہ 8 کروڑ ہماری عوام جو خط غربت سے بھی نیچے چلے گئے ہیں، ان کے لیے تو ان تینوں چیزوں کی اہمیت بہت بڑی ہے۔ دیگر تمام سہولیات زندگی کو ایک سائیڈ پہ رکھ دیجئے، یہی سب سے امپورٹنٹ ہے۔ اور اگر ان 8 کروڑ شہریوں کو یہ تمام چیزیں عزت اور وقار کے ساتھ روٹی، کپڑا اور مکان مل جائے تو وہ سمجھتے ہیں کہ کافی حد تک وہ خوشحال ہو سکتے ہیں۔ یہ وقت کی بھی بڑی ضرورت ہے، اور اسی پہ حکومت وقت کو بھی کام کرنے کی ضرورت ہے کہ روٹی، کپڑا اور مکان آج بھی ہمارے بنیادی دیگر جتنے مسائل ہیں ان کے اندر شامل ہے، اور اس کے لیے ہر شہری نے اپنے تگ و دو ضرور کرنی ہے، اپنی محنت اور مشقت ضرور کیجئے، اپنا پارٹ اور رول پلے کیجئے۔ اور آخری بات یہاں پہ آپ سے کروں کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم میں سے اکثر ہمارے قریب جو انسان بستے ہیں، دوست ہوں، رشتہ دار ہوں، محلے دار ہوں، سوسائٹی کے لوگ ہوں، زمانے گزر جاتے ہیں، وہ رینٹڈ پریمیسز پہ رہتے ہیں، لیکن وہ بڑی مشقت کرتے ہیں، کہیں سروس کی ریٹائرمنٹ والے پیسے سے مکان بنا لیا، کہیں ساری زندگی کمیٹیاں ڈال کر مکان خرید لیا، کہیں ساری زندگی کی جمع پونجی کو اکٹھا کر کے پلاٹ کی شکل میں زمین خرید لی۔ تو یہ وہ نیٹ نچوڑ ہے۔ کام بظاہراً کہنے سے یا منہ سے شاید بڑا آسان لگے، لیکن جب آپ زمین خرید کے مکان بنائیں گے تو یقیناً پھر آپ کو دن میں تارے نظر آ جائیں گے۔ یہ ایک مشکل کاموں میں سے ایک کام ہے، لیکن وقت کی ضرورت ہے۔ آبادی جس تیزی کے ساتھ بڑھی ہے، معذرت کے ساتھ وسائل میں اس تیزی سے اضافہ نہیں ہوا، بلکہ مسائل کے اندر اضافہ ضرور ہوا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔